औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि वला बाइही फ़ी हाज़िहि साअ फ़ी कुल्ली साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क़क व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने इल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ कलाम इब्लीस से कुछ इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसके बुनियादी मक़ासद आप तक ऐसा इल्म बयान करना है कि लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराह कुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब के PDF वर्जन को हमारे वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। शुक्रिया। सिरात मुस्तकीम के बारे में मुतअद्दिद आरा। इमाम की मार्फत से महरूम शख्स का पुल सिरात के ऊपर से गुजरते हुए क्या अंजाम होगा? वक्त मालूम क्या है? क्या शैतान वलायत अली और आले अली से गुमराह करता है? क्या करबला सिरात मुस्तकीम है? क्या सिरात मुस्तकीम हमारे बातिन में है? सिरात मुस्तकीम के लुग़वी मायने ये बयान किए गए हैं कि किसी मुकाम से मंजिल तक सीधी राह, और वो मुसाफ़ियत कि जिसमें ना कोई टेढ़ापन हो, ना कोई ऊंची नीची, ना हमवार सतह हो, उसे सिरात मुस्तकीम कहते हैं। सिरात मुस्तकीम की बहुत सारी इस्तिलाहात हैं। इस्लाम के अंदर कई फ़िरके हैं और पूरी दुनिया में कई मज़ाहिब हैं, और हर एक के नज़दीक उसकी कई इस्तिलाहात या ताबीरात या मुतअद्दिद अक़वाल पाए जाते हैं। अगर हम दीन इस्लाम की बात करें तो बाज़ लोग कुरान और सुन्नत को सिरात मुस्तकीम कहते हैं। कुछ का ख़याल है कि जन्नत का रास्ता सिरात मुस्तकीम है। कुछ का ख़याल है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका सिरात मुस्तकीम है। फ़ुक़हा जाफ़रिया अहले बैत के रास्ते को सिरात मुस्तकीम कहते हैं। कुछ लोग फ़रूआत दीन पर कायम रहने को सिरात मुस्तकीम कहते हैं। कुछ लोग असूल दीन की मार्फत को सिरात मुस्तकीम कहते हैं। हकीकत सिरात मुस्तकीम असल में विलायत अली अलैहिस्सलाम है। मफ़हूम के एतबार से तमाम अलग अलग सिरात मुस्तकीम के मायने और तौज़ीहात बयान हुई हैं, मगर सूरह आल इमरान की आयत 101 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, जो शख्स अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम ले वो सिरात मुस्तकीम पर आ गया। इसी तरह सूरह यासीन आयत 61 में इरशाद फरमाता है, मेरी इबादत करो, यही सिरात मुस्तकीम है। हज़रत अनस बिन मलिक ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत की है कि आपने फरमाया कि क़यामत का दिन होगा और सिरात को जहन्नुम के ऊपर नस्ब किया जाएगा, तो उसके ऊपर से वही गुजरेगा कि जिसके पास इजाज़तनामा हो और उस इजाज़तनामे में अली अलैहिस्सलाम की विलायत का इकरार हो। ये वो हदीस पाक है कि जिसका हवाला यनाबियुल मवद्दत सुलेमान कंदूजी हनफी सफ़ा 112 चाप इस्तांबुल के नाम से शाया हुआ है। यहाँ रसूल पाक ने मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत को सिरात मुस्तकीम से ताबीर फरमाया है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि सिरात मुस्तकीम से मुराद तरीक़ा मार्फत खुदा है, और इसके दो रास्ते हैं, एक दुनिया का और एक आखिरत का। दुनिया में तो वो इमाम के जिसकी अताअत वाजिब की गई है और जिसको मार्फत इमाम हासिल होगी वो हदायत इमाम की पैरवी करेगा, और वो आखिरत के रास्ते से गुजर जाएगा, जिससे मुराद वो पुल है जो जहन्नुम पर कायम किया जाएगा। और जो दुनिया में इमाम की मार्फत से महरूम रहेगा उसके कदम सिरात आखिरत से भी लर्जिश में चले जाएंगे और वो जहन्नुम में गिर पड़ेगा। यानी पुल की सूरत में जो जहन्नुम के ऊपर कायम है उसके ऊपर से वही गुजरेगा जिसने दुनिया में इमाम की मार्फत हासिल की हो या उस मार्फत की राह में जहाद किया हो, और जो दुनिया में इमाम की मार्फत से महरूम रहा उसका कदम उस सिरात से फिसल जाएगा और वो जहन्नुम में गिर पड़ेगा। यानी इमाम की इस रिवायत के मुताबिक सिरात से मुराद मार्फत इमाम है, और मार्फत इमाम का ताल्लुक सिरात आखिरत से है, और सिरात आखिरत का ताल्लुक जन्नत और जहन्नुम दोनों से है। और सिरात आखिरत में कोई कायम नहीं रह सकता जब तक वो मार्फत इमाम ज़माना की अपने कौल व फ़ेल से, अपने रवैये से, अपने आज़ाओ जवारा से तस्दीक ना करे। इसी तरह तफसीर कुमी में रिवायत है कि सिरात मुस्तकीम से मुराद वलायत अली इब्न अबी तालिब है। सिरात मुस्तकीम बज़ाहिर तादाद में 14 हरूफ हैं कि जिससे मुराद 4 मासूमीन अलैहिस्सलाम का रास्ता है। इसी का नाम सिरात मुस्तकीम है। हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हम अबवाब अल्लाह और सिरात मुस्तकीम हैं, और हम उसके अलूम का ज़र्फ़ हैं, और हम उसकी वही के तर्जुमान और उसकी तौहीद के अरकान हैं।
ہم اس کے راز کا محل ہیں۔ یہ روایت مانی الاخبار میں بھی موجود ہے کہ جس کا حوالہ المیزان جلد اول صفحہ 49 چاپ اول ہے۔ سورہ شورى کی آیت 52 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور بے شک تم راہ راست کی طرف ہدایت کرتے ہو۔ اس آیت مبارکہ کی تفسیر کے بارے میں امام باقر سے منقول ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ وہ جس کو چاہتا ہے اسے ولایت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی طرف ہدایت فرما دیتا ہے۔ یہاں پر جو لفظ صراط مستقیم استعمال ہوا ہے قول معصوم ہے کہ اس سے مراد ولایت علی علیہ السلام ہے۔ ان روایات سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ صراط مستقیم سے مراد ولایت آل محمد ہے۔ اب شیطان کا یہ دعویٰ ہے کہ میں صراط مستقیم پر بیٹھوں گا، یعنی یہ بات واضح اور روشن ہو گئی کہ شیطان کا یہ دعویٰ ہے کہ میں ولایت آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کل مخلوقات کو گمراہ کروں گا، کیونکہ شیطان یہ بات جانتا ہے کہ اسے وقت معلوم تک کی مہلت دی گئی ہے۔ وہ در حقیقت وہ وقت معلوم ہے کہ جس کے بارے میں فرمان امام جعفر صادق علیہ السلام ہے کہ جب زمانے کا امام ظہور فرمائے گا تو شیطان کا وقت معلوم ختم ہو جائے گا۔ شیطان جانتا ہے کہ ظہور امام ہی اس کا وقت معلوم ہے، اسی لیے شیطان چاہتا ہے کہ وقت معلوم تک مخلوق کو گمراہ کرنے کی پوری کوشش کرے، اور اس کے لیے وہ ہر زمانے کے امام کی معرفت سے دور کرنے کے لیے جال بنتا ہے تاکہ انسان کسی نہ کسی طریقے سے ولایت آل محمد کا منکر ہو جائے۔ اس کا اصل ہدف ولایت علی سے دور کرنا ہے۔ دوستو، اللہ صراط مستقیم پر ہے، انبیاء صراط مستقیم پر ہیں، رسول صراط مستقیم پر ہیں، اور صراط مستقیم ولایت علی ابن ابی طالب ہے۔ اس سے ثابت ہوا کہ مولا علی علیہ السلام ہی صراط مستقیم ہے، اور 14 معصومین علیہ السلام کا راستہ ہی اللہ کا راستہ ہے۔ علی علیہ السلام کا راستہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ اصل صراط مستقیم ہے۔ اسی لیے امام نے فرمایا تھا کہ ہمارے ذریعے اللہ پہچانا گیا۔ ابلیس جانتا ہے کہ صراط مستقیم وہ راستہ ہے کہ اگر ہر کوئی اس راستے پر آ کر قائم ہو گیا تو وہ اللہ کو پہچاننے لگ جائے گا، کیونکہ اس راستے کے اوپر آل محمد کی تجلیات کا نور ہے، اور اس راستے میں اتنا نور ہے کہ کوئی اس راستے پر چلا گیا اور میں اس کو گمراہ کرنے میں ناکام رہا تو وہ شخص نور آل محمد کے حصار میں چلا جائے گا۔ کربلا مثل صراط مستقیم ہے۔ کربلا بھی اسی ضمن میں برپا ہوئی ہے، کیونکہ اصحاب حسین علیہ السلام وہی منتخب روزگار ولایت تھے کہ جنہیں صراط مستقیم پر قائم رہنا نصیب ہوا، اور ابلیس نے حتی الامکان کوشش کی کہ لوگ حسین علیہ السلام کی نصرت نہ کر پائیں، حسین علیہ السلام کی ذات سے واصل نہ ہونے پائیں۔ کہیں پر حب دنیا آڑے آئی، کہیں پر انعام اور لالچ، کہیں پر حرص و طمع، کسی کو کسی زمین کی لالچ۔ وہ تمام لوگ جو مولا حسین علیہ السلام کے مقابلے پر کھڑے ہوئے، انہیں شیطان نے حب دنیا کے عوض بھیجا تھا، اور جو امام علیہ السلام کی ذات تھی وہ عین صراط مستقیم تھی، وہ عین وہ راستہ تھا کہ جس سے واصل ہونے والا عین منزل قرب الہی سے واصل ہو گیا۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی کربلا اصل میں امام کی قائم کردہ وہ لیبارٹری ہے کہ جس میں ہم ظہور امام سے پہلے اپنے نفوس کی ایسی تیاری، تزکیہ اور ریاضت کر سکتے ہیں کہ جس سے ہم شیطان ملعون کے حربوں سے محفوظ رہیں، ہم پر یہ حب دنیا اثر نہ کر سکے، ہم نفس ناطقہ سے قرب نفس مطمئنہ کی طرف مسافت کو طے کریں۔ کچھ اس طرح کے صراط مستقیم جو امام زمانہ کی ذات ہے، ہم ان کی ذات مبارک سے اپنے اندر سے واصل ہو کر وہ سفر ولایت طے کریں کہ ہم اپنے اندر ہی سے اپنے باطن میں ہی نور امام زمانہ سے قریب ہو جائیں تو ہم منزل صراط مستقیم کے قرب میں پہنچ جائیں گے۔ لہٰذا یہ سفر باطن ہی سفر صراط مستقیم ہے، اور صراط مستقیم ہر زمانے کے امام کی معرفت اور ان کا قرب ہے۔ دوستو، صراط مستقیم کوئی خارجی راستہ نہیں، اپنے باطن کے اندر سے اپنے قرب امام کو پانے کا نام ہے۔ اللہ کا نور 14 معصومین علیہ السلام کا نور ہے۔ نور محمد و آل محمد ہی ہمیں اللہ کے قرب میں لے جانے کا واسطہ اور واحد راستہ ہے۔ جس نے نور اول کے قرب کو پا لیا، آل محمد کے قرب کو پا لیا، اور اس نے اللہ کو پا لیا۔ اللہ تعالیٰ کے قرب کا اصل وسیلہ عرفان نور امام زمانہ علیہ السلام ہی ہوتا ہے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔